चांदनी क्या ये काफी नहीं। सारी जिंदगी जाया करने से बेहतर है 6 महीने जाया हो जाए। यूं भी तुम अपना मेंटोर चेंज कर सकती हो। उन्होंने एक और बात भी की है। क्या? उन्होंने कहा है कि शी प्रेफर्स अनमैरिड रेजिडेंट्स, तो मुझे अपनी फैमिली सोच समझ के प्लान करनी पड़ेगी। ये डिसीजन तुम्हारा और सलमान का होगा, सोच समझ कर फैसला करना। वो ये सब कुछ नहीं कर पाई। फरीन, अब क्या हुआ? उसका इंटरव्यू। कौन सा इंटरव्यू? तुम जाओ सानिया, ये सारे काम घर में मुलाजमों की जो फौज है ना, वो बड़े आराम से कर लेगी। तुम सिर्फ अपने इंटरव्यू पर फोकस करो। मैं तुम्हारे साथ, मैं तुम्हें अकेला सफर नहीं करने दूंगा। उसके ऊपर जो इस वक्त मोहब्बत का भूत सवार है ना, वो वक्त के साथ साथ उतर जाएगा। सलमान, मैं अंकल के हॉस्पिटल में काम नहीं कर सकती, मैं कुछ सीख नहीं सकती। इतनी जिद और चाह से एक डॉक्टर बहू घर लाके आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे? क्या वो घर बैठ के सिर्फ अपने शौहर और अपने ससुराल का ध्यान रखती? कुछ शर्तें हैं मेरी, अगर आप मान जाएंगे तो मैं इस रिलेशनशिप में रुक जाऊंगी। अगर मैं तुम्हारी ये शर्त ना मानूं, मैं भी जाके फैजान से कह दूंगी कि मुझे तलाक दे। हाँ, लेकिन डॉक्टर अंबर को हमारी जैसी बहू बनाने में आपको मुश्किल होगी। डैड ने की है करप्शन। देखो, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि चलते हैं अपना अलग घर बनाते हैं, और हम लोग वहां जाएंगे जहाँ हमें किसी की वजह से लड़ना ना पड़े। शायद पप्पू, आपके बगैर दिल नहीं लग रहा। चलें? हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की कहानी में अब हालात मुकम्मल तौर पर बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। शाहनवाज जो हमेशा अपने फैसले दूसरों पर मुसल्लत करते आए थे, अब पहली बार अपने ही घर वालों की मुज़ाहिमत का सामना कर रहे हैं। प्रदीप के खामोश रहने के बजाय खुलकर अपनी बहू के साथ खड़ी हो जाती है। वो सानिया को इसके ख्वाब पूरा करने की इजाज़त देती है, जबकि मिन्हा को भी अपनी ज़िंदगी का रास्ता खुद मुंतखब करने की आज़ादी दे देती है। मिन्हा अब किसी भी किस्म के समझौते के मूड में नहीं, वो शाहनवाज को साफ अल्फाज में बता देती है कि अगर इसके शराहत कबूल ना की गई तो वो इस रिश्ते को मजीद नहीं निभाएगी। शाहनवाज पहले तो इसे धमकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें एहसास होता है कि मिन्हा वाकई अपने फैसला पर कायम है और डॉक्टर अंबर को संभालना भी इनके लिए आसान नहीं होगा, तो वो मजबूरन नरम पड़ जाते हैं। ये लम्हा शाहनवाज की कमज़ोरी के सबके सामने ले आता है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दूसरी तरफ सानिया भी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने का फैसला कर लेती है और सलमान को बताती है कि अब वो डॉक्टर रुबीना के अस्पताल में काम करेगी ताकि अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सके। सलमान न सिर्फ इस फैसले की हिमायत करता है बल्कि वादा भी करता है कि हर कदम पर इसके साथ देगा। दोनों की ये मजबूती इनके रिश्ते को पहले से ज़्यादा मजबूत बना देती है।
ادھر شہنواز ایک بار پھر سلمان کو اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ اسے UK کی نوکری کا لالچ دے کر ثانیہ کو روکنے کا کہتے ہیں، لیکن اس بار سلمان ان کی ہر بات ماننے کے بجائے حقیقت ان کا سامنے رکھ دیتا ہے. وہ کہتے ہیں اگر آپ نے ایک ڈاکٹر بہو کو گھر کا حصہ بنا ہے تو بھی اس کے خواب اور اس کا کیریئر بھی قبول کرنا ہوگا. سلمان کے یہ دو ٹوک جواب شہنواز کے لیے بڑا دھچکا ثابت ہوتا ہے، کیونکہ اب گھر کے افراد ایک ایک کر کے ان کے خلاف آواز بلند کرنا شروع کر چکے ہیں، اور یہی بغاوت آنے والے کیس میں شہنواز کے لیے مزید مشکلات پیدا کرنے والی ہے. آپ دیکھیں گے کہ سلمان کھل کر اپنے باپ کو کہے گا کہ ثانیہ پر میں صرف گھر کے کام نہیں کر سکتی، گھر کے کاموں کے لیے نوکر ہے، وہ سنبھالے گا گھر کے کام آپ کی ڈاکٹر بہو نہیں کرے گی، کیونکہ آپ کی بہو ڈاکٹر ہے جس کا یہ جاب ہے ان کو یہ کرنے دو، اور یہ جہاں یہ خوش ہے ان کو وہاں کام کرنے دو، کیونکہ یہ ساری زندگی تمہارے اسپتال میں کام کرے گی تو ان کے خواب کیسے پورے ہوں گے؟ ایک ڈاکٹر بننے میں اتنا بڑا ٹائم لگتا ہے، اتنا زیادہ محنت لگتا ہے، اب ان کو اپنے خواب پورا کرنے دو اور ان کی جان چھوڑو. ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب خود ان کو پتہ لگے گا شہنواز کو کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ سب لوگ میرے خلاف ہو چکے ہیں، نہ میرے بیوی میرے ساتھ دے رہی ہے اور نہ میرا بیٹا میرا ساتھ دے رہا ہے. تو ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، اور ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب کریں تاکہ مزے کے ریویوز آپ ڈیلی بیس پہ دیکھ سکیں. تھینک یو سو مچ. ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ڈاکٹر بہو کی کہانی میں اب حالات مکمل طور پر بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. شہنواز جو ہمیشہ اپنے فیصلے دوسروں پر مسلط کرتے آئے تھے، اب پہلی بار اپنے ہی گھر والوں کی مزاحمت کا سامنا کر رہے ہیں. پردیم بیگم خاموش رہنے کے بجائے کھل کر اپنی بہو کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. وہ ثانیہ کو اس کے خواب پورا کرنے کی اجازت دیتی ہے، جبکہ منہا کو بھی اپنی زندگی کا راستہ خود منتخب کرنے کی آزادی دے دیتی ہے. منہا اب کسی بھی قسم کے سمجھوتے کے موڈ میں نہیں. وہ شہنواز کو صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ اگر اس کے شرائط قبول نہ کی گئی تو وہ اس رشتے کو مزید نہیں نبھائے گی. شہنواز پہلے تو اسے دمکانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جب انہیں احساس ہوتا ہے کہ منہا واقعی اپنے فیصلہ پر قائم ہے اور ڈاکٹر انور کو سنبھالنا بھی ان کے لیے آسان نہیں ہوگا، تو وہ مجبور نرم پڑ جاتے ہیں. یہ لمحہ شہنواز کی کمزوری کے سب کے سامنے لے آتا ہے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف ثانیہ بھی اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے. وہ سلمان کو بتاتی ہے کہ اب وہ ڈاکٹر روبینہ کے ہسپتال میں کام کرے گی تاکہ اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنا سکے. سلمان نہ صرف اس فیصلے کی حمایت کرتا ہے بلکہ وعدہ بھی کرتا ہے کہ ہر قدم پر اس کے ساتھ دے گا. دونوں کی یہ مضبوطی ان کے رشتے کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دیتی ہے. ادھر شہنواز ایک بار پھر سلمان کو اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ اسے UK کی نوکری کا لالچ دے کر ثانیہ کو روکنے کا کہتے ہیں، لیکن اس بار سلمان ان کی ہر بات ماننے کے بجائے حقیقت ان کا سامنے رکھ دیتا ہے. وہ کہتے ہیں اگر آپ نے ایک ڈاکٹر بہو کو گھر کا حصہ بنا ہے تو بھی اس کے خواب اور اس کا کیریئر بھی قبول کرنا ہوگا. سلمان کے یہ دو ٹوک جواب شہنواز کے لیے بڑا دھچکا ثابت ہوتا ہے، کیونکہ اب گھر کے افراد ایک ایک کر کے ان کے خلاف آواز بلند کرنا شروع کر چکے ہیں، اور یہی بغاوت آنے والے کیس میں شہنواز کے لیے مزید مشکلات پیدا کرنے والی ہے. آپ دیکھیں گے کہ سلمان کھل کر اپنے باپ کو کہے گا کہ ثانیہ پر میں صرف گھر کے کام نہیں کر سکتی، گھر کے کاموں کے لیے نوکر ہے، وہ سنبھالے گا گھر کے کام آپ کی ڈاکٹر بہو نہیں کرے گی، کیونکہ آپ کی بہو ڈاکٹر ہے جس کا یہ جاب ہے ان کو یہ کرنے دو، اور یہ جہاں یہ خوش ہے ان کو وہاں کام کرنے دو، کیونکہ یہ ساری زندگی تمہارے اسپتال میں کام کرے گی تو ان کے خواب کیسے پورے ہوں گے؟ ایک ڈاکٹر بننے میں اتنا بڑا ٹائم لگتا ہے، اتنا زیادہ محنت لگتا ہے، اب ان کو اپنے خواب پورا کرنے دو اور ان کی جان چھوڑو. ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب خود ان کو پتہ لگے گا شہنواز کو کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ سب لوگ میرے خلاف ہو چکے ہیں، نہ میرے بیوی میرے ساتھ دے رہی ہے اور نہ میرا بیٹا میرا ساتھ دے رہا ہے. تو ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، اور ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب کریں تاکہ مزے کے ریویوز آپ ڈیلی بیس پہ دیکھ سکیں. تھینک یو سو مچ. ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ڈاکٹر بہو کی کہانی میں اب حالات مکمل طور پر بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. شہنواز جو ہمیشہ اپنے فیصلے دوسروں پر مسلط کرتے آئے تھے، اب پہلی بار اپنے ہی گھر والوں کی مزاحمت کا سامنا کر رہے ہیں. پردیم بیگم خاموش رہنے کے بجائے کھل کر اپنی بہو کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. وہ ثانیہ کو اس کے خواب پورا کرنے کی اجازت دیتی ہے، جبکہ منہا کو بھی اپنی زندگی کا راستہ خود منتخب کرنے کی آزادی دے دیتی ہے. منہا اب کسی بھی قسم کے سمجھوتے کے موڈ میں نہیں. وہ شہنواز کو صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ اگر اس کے شرائط قبول نہ کی
गई तो वो इस रिश्ते को मज़ीद नहीं निभाएगी। शहनवाज पहले तो इसे धमकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें एहसास होता है कि मिन्हा वाकई अपने फैसला पर कायम है और डॉक्टर अंबर को संभालना भी इनके लिए आसान नहीं होगा, तो वो मजबूर नरम पड़ जाते हैं। ये लम्हा शहनवाज की कमज़ोरी के सबके सामने ले आता है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि दूसरी तरफ सानिया भी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने का फ़ैसला कर लेती है और सलमान को बताती है कि अब वो डॉक्टर रुबीना के अस्पताल में काम करेगी ताकि अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सके। सलमान न सिर्फ इस फैसले की हिमायत करता है बल्कि वादा भी करता है कि हर कदम पर इसके साथ देगा। दोनों की ये मजबूती इनके रिश्ते को पहले से ज़्यादा मजबूत बना देती है। इधर शहनवाज एक बार फिर सलमान को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। वो इसे यूके की नौकरी का लालच देकर सानिया को रोकने का कहते हैं, लेकिन इस बार सलमान इनकी हर बात मानने के बजाय हकीकत इनका सामने रख देता है। वो कहते हैं अगर आपने एक डॉक्टर बहू को घर का हिस्सा बना है तो भी इसके ख्वाब और इसका कीरे भी कबूल करना होगा। सलमान के ये दो टोक जवाब शहनवाज के लिए बड़ा दचका साबित होता है, क्योंकि अब घर के अफराद एक एक करके इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना शुरू कर चुके हैं और यही बगावत आने वाले केस में शहनवाज के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा करने वाली है। आप देखेंगे कि सलमान खुलकर अपने बाप को कहेगा कि सानिया पर मैं सिर्फ घर के काम नहीं कर सकती, घर के कामों के लिए नौकर है, वो संभालेगा घर के काम आपकी डॉक्टर बहू नहीं करेगी, क्योंकि आपकी बहू डॉक्टर है जिसका ये जॉब है, उनको ये करने दो और ये जहाँ ये खुश है उनको वहाँ काम करने दो, क्योंकि ये सारी ज़िंदगी तुम्हारे अस्पताल में काम करेगी तो इनके ख्वाब कैसे पूरे होंगे। एक डॉक्टर बनने में इतना बड़ा टाइम लगता है, इतना ज़्यादा मेहनत लगता है, अब इनको अपने ख्वाब पूरा करने दो और इनकी जान छोड़ो। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि अब खुद उनको पता लगेगा शहनवाज को कि मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि सब लोग मेरे खिलाफ हो चुके हैं, न मेरे बीवी मेरे साथ दे रही है और न मेरा बेटा मेरा साथ दे रहा है। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि मज़े के रिव्यूज़ आप डेली बेस पे देख सकें। थैंक यू सो मच। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की कहानी में अब हालात मुकम्मल तौर पर बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। शहनवाज जो हमेशा अपने फैसले दूसरों पर मुसल्लत करते आए थे, अब पहली बार अपने ही घर वालों की मुज़ाहिमत का सामना कर रहे हैं। परिदीप बेगम खामोश रहने के बजाय खुलकर अपनी बहू के साथ खड़ी हो जाती है। वो सानिया को इसके ख्वाब पूरा करने की इजाज़त देती है, जबकि मिन्हा को भी अपनी ज़िंदगी का राज़ा खुद मुंतखब करने की आज़ादी दे देती है। मिन्हा अब किसी भी किस्म के समझौते के मोड़ में नहीं, वो शहनवाज को साफ अल्फाज में बता देती है कि अगर इसके शराइत कबूल ना की तो वो इस रिश्ते को मज़ीद नहीं निभाएगी। शहनवाज पहले तो इसे धमकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें एहसास होता है कि मिन्हा वाकई अपने फैसला पर कायम है और डॉक्टर अंबर को संभालना भी इनके लिए आसान नहीं होगा, तो वो मजबूर नरम पड़ जाते हैं। ये लम्हा शहनवाज की कमज़ोरी के सबके सामने ले आता है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि दूसरी तरफ सानिया भी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने का फ़ैसला कर लेती है और सलमान को बताती है कि अब वो डॉक्टर रुबीना के अस्पताल में काम करेगी ताकि अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सके। सलमान न सिर्फ इस फैसले की हिमायत करता है बल्कि वादा भी करता है कि हर कदम पर इसके साथ देगा। दोनों की ये मजबूती इनके रिश्ते को पहले से ज़्यादा मजबूत बना देती है। इधर शहनवाज एक बार फिर सलमान को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। वो इसे यूके की नौकरी का लालच देकर सानिया को रोकने का कहते हैं, लेकिन इस बार सलमान इनकी हर बात मानने के बजाय हकीकत इनका सामने रख देता है। वो कहते हैं अगर आपने एक डॉक्टर बहू को घर का हिस्सा बना है तो भी इसके ख्वाब और इसका कीरे भी कबूल करना होगा। सलमान के ये दो टोक जवाब शहनवाज के लिए बड़ा दचका साबित होता है, क्योंकि अब घर के अफराद एक एक करके इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना शुरू कर चुके हैं और यही बगावत आने वाले केस में शहनवाज के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा करने वाली है। आप देखेंगे कि सलमान खुलकर अपने बाप को कहेगा कि सानिया पर मैं सिर्फ घर के काम नहीं कर सकती, घर के कामों के लिए नौकर है, वो संभालेगा घर के काम आपकी डॉक्टर बहू नहीं करेगी, क्योंकि आपकी बहू डॉक्टर है जिसका ये जॉब है, उनको ये करने दो और ये जहाँ ये खुश है उनको वहाँ काम करने दो, क्योंकि ये सारी ज़िंदगी तुम्हारे अस्पताल में काम करेगी तो इनके ख्वाब कैसे पूरे होंगे। एक डॉक्टर बनने में इतना बड़ा टाइम लगता है, इतना ज़्यादा मेहनत लगता है, अब इनको अपने ख्वाब पूरा करने दो और इनकी जान छोड़ो। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि अब खुद उनको पता लगेगा शहनवाज को कि मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि सब लोग मेरे खिलाफ हो चुके हैं, न मेरे बीवी मेरे साथ दे रही है और न मेरा बेटा मेरा साथ दे रहा है। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि मज़े के रिव्यूज़ आप डेली बेस पे देख सकें। थैंक यू सो मच।
हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की कहानी में अब हालात मुकम्मल तौर पर बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। शाहनवाज जो हमेशा अपने फैसले दूसरों पर मुसल्लत करते आए थे, अब पहली बार अपने ही घर वालों की मुज़ाहिमत का सामना कर रहे हैं। प्रदीप एक खामोश रहने के बजाय खुलकर अपनी बहू के साथ खड़ी हो जाती है। वो सानिया को इसके ख्वाब पूरा करने की इजाज़त देती है, जबकि मिन्हा को भी अपनी ज़िंदगी का राज़ खुद मुंतखब करने की आज़ादी दे देती है। मिन्हा अब किसी भी किस्म के समझौते के मूड में नहीं। वो शाहनवाज को साफ अल्फाज में बता देती है कि अगर इसके शराहत कबूल ना की गई तो वो इस रिश्ते को मजीद नहीं निभाएगी। शाहनवाज पहले तो इसे धमकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें एहसास होता है कि मिन्हा वाकई अपने फैसला पर कायम है और डॉक्टर अंबर को संभालना भी इनके लिए आसान नहीं होगा, तो वो मजबूरन नरम पड़ जाते हैं। ये लम्हा शाहनवाज की कमज़ोरी के सबके सामने ले आता है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि दूसरी तरफ सानिया भी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने का फ़ैसला कर लेती है और सलमान को बताती है कि अब वो डॉक्टर रुबीना के हस्पताल में काम करेगी ताकि अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सके। सलमान न सिर्फ इस फैसले की हिमायत करता है बल्कि वादा भी करता है कि हर कदम पर इसके साथ देगा। दोनों की ये मजबूती इनके रिश्ते को पहले से ज़्यादा मजबूत बना देती है। इधर शाहनवाज एक बार फिर सलमान को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। वो इसे यूके की नौकरी का लालच देकर सानिया को रोकने का कहते हैं, लेकिन इस बार सलमान इनकी हर बात मानने के बजाय हकीकत इनका सामने रख देता है। वो कहते हैं अगर आपने एक डॉक्टर बहू को घर का हिस्सा बना है तो भी इसके ख्वाब और इसका कीरे भी कबूल करना होगा। सलमान के ये दो टोक जवाब शाहनवाज के लिए बड़ा दचका साबित होता है, क्योंकि अब घर के अफराद एक एक करके इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना शुरू कर चुके हैं और यही बगावत आने वाले केस में शाहनवाज के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा करने वाली है। आप देखेंगे कि सलमान खुलकर अपने बाप को कहेगा कि सानिया पर मैं सिर्फ घर के काम नहीं कर सकती, घर के कामों के लिए नौकर है, वो संभालेगा घर के काम आपकी डॉक्टर बहू नहीं करेगी, क्योंकि आपकी बहू डॉक्टर है जिसका ये जॉब है, उनको ये करने दो और ये जहाँ ये खुश है उनको वहाँ काम करने दो, क्योंकि ये सारी ज़िंदगी तुम्हारे अस्पताल में काम करेगी तो इनके ख्वाब कैसे पूरे होंगे। एक डॉक्टर बनने में इतना बड़ा टाइम लगता है, इतना ज़्यादा मेहनत लगता है, अब इनको अपने ख्वाब पूरा करने दो और इनकी जान छोड़ो। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि अब खुद उनको पता लगेगा शाहनवाज को कि मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि सब लोग मेरे खिलाफ हो चुके हैं, न मेरे बीवी मेरे साथ दे रही है और न मेरा बेटा मेरा साथ दे रहा है। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि मज़े के रिव्यूज़ आप डेली बेस पे देख सकें। थैंक यू सो मच। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की कहानी में अब हालात मुकम्मल तौर पर बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। शाहनवाज जो हमेशा अपने फैसले दूसरों पर मुसल्लत करते आए थे, अब पहली बार अपने ही घर वालों की मुज़ाहिमत का सामना कर रहे हैं। प्रदीप एक खामोश रहने के बजाय खुलकर अपनी बहू के साथ खड़ी हो जाती है। वो सानिया को इसके ख्वाब पूरा करने की इजाज़त देती है, जबकि मिन्हा को भी अपनी ज़िंदगी का राज़ खुद मुंतखब करने की आज़ादी दे देती है। मिन्हा अब किसी भी किस्म के समझौते के मूड में नहीं। वो शाहनवाज को साफ अल्फाज में बता देती है कि अगर इसके शराहत कबूल ना की तो वो इस रिश्ते को मजीद नहीं निभाएगी। शाहनवाज पहले तो इसे धमकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें एहसास होता है कि मिन्हा वाकई अपने फैसला पर कायम है और डॉक्टर अंबर को संभालना भी इनके लिए आसान नहीं होगा, तो वो मजबूरन नरम पड़ जाते हैं। ये लम्हा शाहनवाज की कमज़ोरी के सबके सामने ले आता है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि दूसरी तरफ सानिया भी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने का फ़ैसला कर लेती है और सलमान को बताती है कि अब वो डॉक्टर रुबीना के हस्पताल में काम करेगी ताकि अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सके। सलमान न सिर्फ इस फैसले की हिमायत करता है बल्कि वादा भी करता है कि हर कदम पर इसके साथ देगा। दोनों की ये मजबूती इनके रिश्ते को पहले से ज़्यादा मजबूत बना देती है। इधर शाहनवाज एक बार फिर सलमान को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। वो इसे यूके की नौकरी का लालच देकर सानिया को रोकने का कहते हैं, लेकिन इस बार सलमान इनकी हर बात मानने के बजाय हकीकत इनका सामने रख देता है। वो कहते हैं अगर आपने एक डॉक्टर बहू को घर का हिस्सा बना है तो भी इसके ख्वाब और इसका कीरे भी कबूल करना होगा। सलमान के ये दो टोक जवाब शाहनवाज के लिए बड़ा दचका साबित होता है, क्योंकि अब घर के अफराद एक एक करके इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना शुरू कर चुके हैं और यही बगावत आने वाले केस में शाहनवाज के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा करने वाली है। आप देखेंगे कि सलमान खुलकर अपने बाप को कहेगा कि सानिया पर मैं सिर्फ घर के काम नहीं कर सकती, घर के कामों के लिए नौकर है, वो संभालेगा घर के काम
آپ کی ڈاکٹر بہو نہیں کرے گی کیونکہ آپ کی بہو ڈاکٹر ہے جس کا یہ جاب ہے ان کو یہ کرنے دو، اور یہ جہاں یہ خوش ہے ان کو وہاں کام کرنے دو، کیونکہ یہ ساری زندگی تمہارے اسپتال میں کام کرے گی تو ان کے خواب کیسے پورے ہوں گے؟ ایک ڈاکٹر بننے میں اتنا بڑا ٹائم لگتا ہے، اتنا زیادہ محنت لگتا ہے، اب ان کو اپنے خواب پورا کرنے دو اور ان کی جان چھوڑو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب خود ان کو پتہ لگے گا شاہنواز کو کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا کیونکہ سب لوگ میرے خلاف ہو چکے ہیں، نہ میرے بیوی میرے ساتھ دے رہی ہے اور نہ میرا بیٹا میرا ساتھ دے رہا ہے۔ تو ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، اور ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب کریں تاکہ مزے کے ریویوز آپ ڈیلی بیس پہ دیکھ سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ڈاکٹر بہو کی کہانی میں اب حالات مکمل طور پر بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ شاہنواز جو ہمیشہ اپنے فیصلے دوسروں پر مسلط کرتے آئے تھے، اب پہلی بار اپنے ہی گھر والوں کی مزاحمت کا سامنا کر رہے ہیں۔ پردیم کے خاموش رہنے کے بجائے کھل کر اپنی بہو کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے، وہ ثانیہ کو اس کے خواب پورا کرنے کی اجازت دیتی ہے، جبکہ منہا کو بھی اپنی زندگی کا راز خود منتخب کرنے کی آزادی دے دیتی ہے۔ منہا اب کسی بھی قسم کے سمجھوتے کے موڈ میں نہیں، وہ شاہنواز کو صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ اگر اس کے شرائط قبول نہ کی گئی تو وہ اس رشتے کو مزید نہیں نبھائے گی۔ شاہنواز پہلے تو اسے دمکانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جب انہیں احساس ہوتا ہے کہ منہا واقعی اپنے فیصلہ پر قائم ہے اور ڈاکٹر انور کو سنبھالنا بھی ان کے لیے آسان نہیں ہوگا تو وہ مجبور نرم پڑ جاتے ہیں۔ یہ لمحہ شاہنواز کی کمزوری کے سب کے سامنے لے آتا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف ثانیہ بھی اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ سلمان کو بتاتی ہے کہ اب وہ ڈاکٹر روبینہ کے ہسپتال میں کام کرے گی تاکہ اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنا سکے۔ سلمان نہ صرف اس فیصلے کی حمایت کرتا ہے بلکہ وعدہ بھی کرتا ہے کہ ہر قدم پر اس کے ساتھ دے گا۔ دونوں کی یہ مضبوطی ان کے رشتے کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دیتی ہے۔ ادھر شاہنواز ایک بار پھر سلمان کو اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ اسے یوکے کی نوکری کا لالچ دے کر ثانیہ کو روکنے کا کہتے ہیں، لیکن اس بار سلمان ان کی ہر بات ماننے کے بجائے حقیقت ان کا سامنے رکھ دیتا ہے۔ وہ کہتے ہیں اگر آپ نے ایک ڈاکٹر بہو کو گھر کا حصہ بنا ہے تو بھی اس کے خواب اور اس کا کیریئر بھی قبول کرنا ہوگا۔ سلمان کے یہ دو ٹوک جواب شاہنواز کے لیے بڑا دھچکا ثابت ہوتا ہے، کیونکہ اب گھر کے افراد ایک ایک کر کے ان کے خلاف آواز بلند کرنا شروع کر چکے ہیں، اور یہی بغاوت آنے والے کیس میں شاہنواز کے لیے مزید مشکلات پیدا کرنے والی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ سلمان کھل کر اپنے باپ کو کہے گا کہ ثانیہ پر میں صرف گھر کے کام نہیں کر سکتی، گھر کے کاموں کے لیے نوکر ہے، وہ سنبھالے گا گھر کے کام آپ کی ڈاکٹر بہو نہیں کرے گی کیونکہ آپ کی بہو ڈاکٹر ہے جس کا یہ جاب ہے ان کو یہ کرنے دو، اور یہ جہاں یہ خوش ہے ان کو وہاں کام کرنے دو، کیونکہ یہ ساری زندگی تمہارے اسپتال میں کام کرے گی تو ان کے خواب کیسے پورے ہوں گے؟ ایک ڈاکٹر بننے میں اتنا بڑا ٹائم لگتا ہے، اتنا زیادہ محنت لگتا ہے، اب ان کو اپنے خواب پورا کرنے دو اور ان کی جان چھوڑو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب خود ان کو پتہ لگے گا شاہنواز کو کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا کیونکہ سب لوگ میرے خلاف ہو چکے ہیں، نہ میرے بیوی میرے ساتھ دے رہی ہے اور نہ میرا بیٹا میرا ساتھ دے رہا ہے۔ تو ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، اور ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب کریں تاکہ مزے کے ریویوز آپ ڈیلی بیس پہ دیکھ سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ڈاکٹر بہو کی کہانی میں اب حالات مکمل طور پر بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ شاہنواز جو ہمیشہ اپنے فیصلے دوسروں پر مسلط کرتے آئے تھے، اب پہلی بار اپنے ہی گھر والوں کی مزاحمت کا سامنا کر رہے ہیں۔ پردیم کے خاموش رہنے کے بجائے کھل کر اپنی بہو کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے، وہ ثانیہ کو اس کے خواب پورا کرنے کی اجازت دیتی ہے، جبکہ منہا کو بھی اپنی زندگی کا راز خود منتخب کرنے کی آزادی دے دیتی ہے۔ منہا اب کسی بھی قسم کے سمجھوتے کے موڈ میں نہیں، وہ شاہنواز کو صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ اگر اس کے شرائط قبول نہ کی گئی تو وہ اس رشتے کو مزید نہیں نبھائے گی۔ شاہنواز پہلے تو اسے دمکانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جب انہیں احساس ہوتا ہے کہ منہا واقعی اپنے فیصلہ پر قائم ہے اور ڈاکٹر انور کو سنبھالنا بھی ان کے لیے آسان نہیں ہوگا تو وہ مجبور نرم پڑ جاتے ہیں۔ یہ لمحہ شاہنواز کی کمزوری کے سب کے سامنے لے آتا ہے۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف ثانیہ بھی اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے۔ وہ سلمان کو بتاتی ہے کہ اب وہ ڈاکٹر روبینہ کے ہسپتال میں کام کرے گی تاکہ اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنا سکے۔ سلمان نہ صرف اس فیصلے کی حمایت کرتا ہے بلکہ وعدہ بھی کرتا ہے کہ ہر قدم پر اس کے ساتھ دے گا۔ دونوں کی یہ مضبوطی ان کے رشتے کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دیتی ہے۔
ادھر شہنواز ایک بار پھر سلمان کو اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ اسے UK کی نوکری کا لالچ دے کر ثانیہ کو روکنے کا کہتے ہیں, لیکن اس بار سلمان ان کی ہر بات ماننے کے بجائے حقیقت ان کا سامنے رکھ دیتا ہے. وہ کہتے ہیں اگر آپ نے ایک ڈاکٹر بہو کو گھر کا حصہ بنا ہے تو بھی اس کے خواب اور اس کا کیریئر بھی قبول کرنا ہوگا. سلمان کے یہ دو ٹوک جواب شہنواز کے لیے بڑا دھچکا ثابت ہوتا ہے, کیونکہ اب گھر کے افراد ایک ایک کر کے ان کے خلاف آواز بلند کرنا شروع کر چکے ہیں, اور یہی بغاوت آنے والے کیس میں شہنواز کے لیے مزید مشکلات پیدا کرنے والی ہے. آپ دیکھیں گے کہ سلمان کھل کر اپنے باپ کو کہے گا کہ ثانیہ پر میں صرف گھر کے کام نہیں کر سکتی, گھر کے کاموں کے لیے نوکر ہے, وہ سنبھالے گا گھر کے کام آپ کی ڈاکٹر بہو نہیں کرے گی, کیونکہ آپ کی بہو ڈاکٹر ہے جس کا یہ جاب ہے ان کو یہ کرنے دو, اور یہ جہاں یہ خوش ہے ان کو وہاں کام کرنے دو, کیونکہ یہ ساری زندگی تمہارے اسپتال میں کام کرے گی تو ان کے خواب کیسے پورے ہوں گے. ایک ڈاکٹر بننے میں اتنا بڑا ٹائم لگتا ہے, اتنا زیادہ محنت لگتا ہے, اب ان کو اپنے خواب پورا کرنے دو اور ان کی جان چھوڑو. ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب خود ان کو پتہ لگے گا شہنواز کو کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا, کیونکہ سب لوگ میرے خلاف ہو چکے ہیں, نہ میرے بیوی میرے ساتھ دے رہی ہے اور نہ میرا بیٹا میرا ساتھ دے رہا ہے. تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے, اور ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب کریں تاکہ مزے کے ریویوز آپ ڈیلی بیس پہ دیکھ سکیں. تھینک یو سو مچ. ہیلو ویورز, ڈرامہ سیریل ڈاکٹر بہو کی کہانی میں اب حالات مکمل طور پر بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. شہنواز جو ہمیشہ اپنے فیصلے دوسروں پر مسلط کرتے آئے تھے, اب پہلی بار اپنے ہی گھر والوں کی مزاحمت کا سامنا کر رہے ہیں. پردیپ ایک خاموش رہنے کے بجائے کھل کر اپنی بہو کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. وہ ثانیہ کو اس کے خواب پورا کرنے کی اجازت دیتی ہے, جبکہ منہا کو بھی اپنی زندگی کا راستہ خود منتخب کرنے کی آزادی دے دیتی ہے. منہا اب کسی بھی قسم کے سمجھوتے کے موڑ میں نہیں. وہ شہنواز کو صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ اگر اس کے شرائط قبول نہ کی گئی تو وہ اسے رشتے کو مزید نہیں نبھائے گی. شہنواز پہلے تو اسے دمکانے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن جب انہیں احساس ہوتا ہے کہ منہا واقعی اپنے فیصلہ پر قائم ہے اور ڈاکٹر انور کو سنبھالنا بھی ان کے لیے آسان نہیں ہوگا, تو وہ مجبوراً نرم پڑ جاتے ہیں. یہ لمحہ شہنواز کی کمزوری کے سب کے سامنے لے آتا ہے. ویورز آپ دیکھیں گے کہ دوسری طرف ثانیہ بھی اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنے کا فیصلہ کر لیتی ہے. وہ سلمان کو بتاتی ہے کہ اب وہ ڈاکٹر روبینہ کے ہسپتال میں کام کرے گی تاکہ اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنا سکے. سلمان نہ صرف اس فیصلے کی حمایت کرتا ہے بلکہ وعدہ بھی کرتا ہے کہ ہر قدم پر اس کے ساتھ دے گا. دونوں کی یہ مضبوطی ان کے رشتے کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دیتی ہے. ادھر شہنواز ایک بار پھر سلمان کو اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ اسے UK کی نوکری کا لالچ دے کر ثانیہ کو روکنے کا کہتے ہیں, لیکن اس بار سلمان ان کی ہر بات ماننے کے بجائے حقیقت ان کا سامنے رکھ دیتا ہے. وہ کہتے ہیں اگر آپ نے ایک ڈاکٹر بہو کو گھر کا حصہ بنا ہے تو بھی اس کے خواب اور اس کا کیریئر بھی قبول کرنا ہوگا. سلمان کے یہ دو ٹوک جواب شہنواز کے لیے بڑا دھچکا ثابت ہوتا ہے, کیونکہ اب گھر کے افراد ایک ایک کر کے ان کے خلاف آواز بلند کرنا شروع کر چکے ہیں, اور یہی بغاوت آنے والے کیس میں شہنواز کے لیے مزید مشکلات پیدا کرنے والی ہے. آپ دیکھیں گے کہ سلمان کھل کر اپنے باپ کو کہے گا کہ ثانیہ پر میں صرف گھر کے کام نہیں کر سکتی, گھر کے کاموں کے لیے نوکر ہے, وہ سنبھالے گا گھر کے کام آپ کی ڈاکٹر بہو نہیں کرے گی, کیونکہ آپ کی بہو ڈاکٹر ہے جس کا یہ جاب ہے ان کو یہ کرنے دو, اور یہ جہاں یہ خوش ہے ان کو وہاں کام کرنے دو, کیونکہ یہ ساری زندگی تمہارے اسپتال میں کام کرے گی تو ان کے خواب کیسے پورے ہوں گے. ایک ڈاکٹر بننے میں اتنا بڑا ٹائم لگتا ہے, اتنا زیادہ محنت لگتا ہے, اب ان کو اپنے خواب پورا کرنے دو اور ان کی جان چھوڑو. ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب خود ان کو پتہ لگے گا شہنواز کو کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا, کیونکہ سب لوگ میرے خلاف ہو چکے ہیں, نہ میرے بیوی میرے ساتھ دے رہی ہے اور نہ میرا بیٹا میرا ساتھ دے رہا ہے. تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے, اور ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص TV کو سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب کریں تاکہ مزے کے ریویوز آپ ڈیلی بیس پہ دیکھ سکیں. تھینک یو سو مچ. ہیلو ویورز, ڈرامہ سیریل ڈاکٹر بہو کی کہانی میں اب حالات مکمل طور پر بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. شہنواز جو ہمیشہ اپنے فیصلے دوسروں پر مسلط کرتے آئے تھے, اب پہلی بار اپنے ہی گھر والوں کی مزاحمت کا سامنا کر رہے ہیں. پردیپ ایک خاموش رہنے کے بجائے کھل کر اپنی بہو کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. وہ ثانیہ کو اس کے خواب پورا کرنے کی اجازت دیتی ہے, جبکہ منہا کو بھی اپنی زندگی کا راستہ خود منتخب کرنے کی آزادی دے دیتی ہے. منہا اب کسی بھی قسم کے سمجھوتے کے موڑ میں نہیں. وہ شہنواز کو صاف الفاظ میں بتا دیتی ہے کہ اگر اس کے شرائط قبول نہ کی
गई तो वो इस रिश्ते को मज़ीद नहीं निभाएगी। शहनवाज पहले तो इसे धमकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें एहसास होता है कि मिन्हा वाकई अपने फैसला पर कायम है और डॉक्टर अंबर को संभालना भी इनके लिए आसान नहीं होगा, तो वो मजबूरन नरम पड़ जाते हैं। ये लम्हा शहनवाज की कमज़ोरी के सबके सामने ले आता है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि दूसरी तरफ सानिया भी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने का फ़ैसला कर लेती है और सलमान को बताती है कि अब वो डॉक्टर रुबीना के हस्पताल में काम करेगी ताकि अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सके। सलमान न सिर्फ इस फैसले की हिमायत करता है बल्कि वादा भी करता है कि हर कदम पर इसके साथ देगा। दोनों की ये मजबूती इनके रिश्ते को पहले से ज़्यादा मजबूत बना देती है। इधर शहनवाज एक बार फिर सलमान को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। वो इसे यूके की नौकरी का लालच देकर सानिया को रोकने का कहते हैं, लेकिन इस बार सलमान इनकी हर बात मानने के बजाय हकीकत इनका सामने रख देता है। वो कहते हैं अगर आपने एक डॉक्टर बहू को घर का हिस्सा बना है तो भी इसके ख्वाब और इसका कीरे भी कबूल करना होगा। सलमान के ये दो टोक जवाब शहनवाज के लिए बड़ा दचका साबित होता है, क्योंकि अब घर के अफराद एक एक करके इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना शुरू कर चुके हैं और यही बगावत आने वाले केस में शहनवाज के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा करने वाली है। आप देखेंगे कि सलमान खुलकर अपने बाप को कहेगा कि सानिया पर मैं सिर्फ घर के काम नहीं कर सकती, घर के कामों के लिए नौकर है, वो संभालेगा घर के काम आपकी डॉक्टर बहू नहीं करेगी, क्योंकि आपकी बहू डॉक्टर है जिसका ये जॉब है, उनको ये करने दो और ये जहाँ ये खुश है उनको वहाँ काम करने दो, क्योंकि ये सारी ज़िंदगी तुम्हारे अस्पताल में काम करेगी तो इनके ख्वाब कैसे पूरे होंगे। एक डॉक्टर बनने में इतना बड़ा टाइम लगता है, इतना ज़्यादा मेहनत लगता है, अब इनको अपने ख्वाब पूरा करने दो और इनकी जान छोड़ो। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि अब खुद उनको पता लगेगा शहनवाज को कि मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि सब लोग मेरे खिलाफ हो चुके हैं, न मेरे बीवी मेरे साथ दे रही है और न मेरा बेटा मेरा साथ दे रहा है। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि मज़े के रिव्यूज़ आप डेली बेस पे देख सकें। थैंक यू सो मच। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की कहानी में अब हालात मुकम्मल तौर पर बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। शहनवाज जो हमेशा अपने फैसले दूसरों पर मुसल्लत करते आए थे, अब पहली बार अपने ही घर वालों की मुज़ाहिमत का सामना कर रहे हैं। प्रदीप एक खामोश रहने के बजाय खुलकर अपनी बहू के साथ खड़ी हो जाती है। वो सानिया को इसके ख्वाब पूरा करने की इजाज़त देती है, जबकि मिन्हा को भी अपनी ज़िंदगी का राज़ा खुद मुंतखब करने की आज़ादी दे देती है। मिन्हा अब किसी भी किस्म के समझौते के मोड में नहीं, वो शहनवाज को साफ अल्फाज में बता देती है कि अगर इसके शराइत कबूल ना की गई तो वो इस रिश्ते को मज़ीद नहीं निभाएगी। शहनवाज पहले तो इसे धमकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें एहसास होता है कि मिन्हा वाकई अपने फैसला पर कायम है और डॉक्टर अंबर को संभालना भी इनके लिए आसान नहीं होगा, तो वो मजबूरन नरम पड़ जाते हैं। ये लम्हा शहनवाज की कमज़ोरी के सबके सामने ले आता है। व्यूवर्स, आप देखेंगे कि दूसरी तरफ सानिया भी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने का फ़ैसला कर लेती है और सलमान को बताती है कि अब वो डॉक्टर रुबीना के हस्पताल में काम करेगी ताकि अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सके। सलमान न सिर्फ इस फैसले की हिमायत करता है बल्कि वादा भी करता है कि हर कदम पर इसके साथ देगा। दोनों की ये मजबूती इनके रिश्ते को पहले से ज़्यादा मजबूत बना देती है। इधर शहनवाज एक बार फिर सलमान को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। वो इसे यूके की नौकरी का लालच देकर सानिया को रोकने का कहते हैं, लेकिन इस बार सलमान इनकी हर बात मानने के बजाय हकीकत इनका सामने रख देता है। वो कहते हैं अगर आपने एक डॉक्टर बहू को घर का हिस्सा बना है तो भी इसके ख्वाब और इसका कीरे भी कबूल करना होगा। सलमान के ये दो टोक जवाब शहनवाज के लिए बड़ा दचका साबित होता है, क्योंकि अब घर के अफराद एक एक करके इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना शुरू कर चुके हैं और यही बगावत आने वाले केस में शहनवाज के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा करने वाली है। आप देखेंगे कि सलमान खुलकर अपने बाप को कहेगा कि सानिया पर मैं सिर्फ घर के काम नहीं कर सकती, घर के कामों के लिए नौकर है, वो संभालेगा घर के काम आपकी डॉक्टर बहू नहीं करेगी, क्योंकि आपकी बहू डॉक्टर है जिसका ये जॉब है, उनको ये करने दो और ये जहाँ ये खुश है उनको वहाँ काम करने दो, क्योंकि ये सारी ज़िंदगी तुम्हारे अस्पताल में काम करेगी तो इनके ख्वाब कैसे पूरे होंगे। एक डॉक्टर बनने में इतना बड़ा टाइम लगता है, इतना ज़्यादा मेहनत लगता है, अब इनको अपने ख्वाब पूरा करने दो और इनकी जान छोड़ो। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि अब खुद उनको पता लगेगा शहनवाज को कि मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि सब लोग मेरे खिलाफ हो चुके हैं, न मेरे बीवी मेरे साथ दे रही है और न मेरा बेटा मेरा साथ दे रहा है। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि मज़े के रिव्यूज़ आप डेली बेस पे देख सकें। थैंक यू सो मच।
हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की कहानी में अब हालात मुकम्मल तौर पर बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। शाहनवाज जो हमेशा अपने फैसले दूसरों पर मुसल्लत करते आए थे, अब पहली बार अपने ही घर वालों की मुज़ाहिमत का सामना कर रहे हैं। प्रीति बेगम खामोश रहने के बजाय खुलकर अपनी बहू के साथ खड़ी हो जाती है। वो सानिया को इसके ख्वाब पूरा करने की इजाज़त देती है, जबकि मिन्हा को भी अपनी ज़िंदगी का रास्ता खुद मुंतखब करने की आज़ादी दे देती है। मिन्हा अब किसी भी किस्म के समझौते के मोड़ में नहीं, वो शाहनवाज को साफ अल्फाज में बता देती है कि अगर इसके शराइत कबूल ना की गई तो वो इस रिश्ते को मजीद नहीं निभाएगी। शाहनवाज पहले तो इसे धमकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें एहसास होता है कि मिन्हा वाकई अपने फैसला पर कायम है और डॉक्टर अंबर को संभालना भी इनके लिए आसान नहीं होगा, तो वो मजबूरन नरम पड़ जाते हैं। ये लम्हा शाहनवाज की कमज़ोरी के सबके सामने ले आता है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दूसरी तरफ सानिया भी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने का फैसला कर लेती है और सलमान को बताती है कि अब वो डॉक्टर रुबीना के हस्पताल में काम करेगी ताकि अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सके। सलमान न सिर्फ इस फैसले की हिमायत करता है बल्कि वादा भी करता है कि हर कदम पर इसके साथ देगा। दोनों की ये मजबूती इनके रिश्ते को पहले से ज़्यादा मजबूत बना देती है। इधर शाहनवाज एक बार फिर सलमान को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। वो इसे यूके की नौकरी का लालच देकर सानिया को रोकने का कहते हैं, लेकिन इस बार सलमान इनकी हर बात मानने के बजाय हकीकत इनका सामने रख देता है। वो कहते हैं अगर आपने एक डॉक्टर बहू को घर का हिस्सा बना है तो भी इसके ख्वाब और इसका कीरे भी कबूल करना होगा। सलमान के ये दो टोक जवाब शाहनवाज के लिए बड़ा दचका साबित होता है, क्योंकि अब घर के अफराद एक एक करके इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना शुरू कर चुके हैं और यही बगावत आने वाले केस में शाहनवाज के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा करने वाली है। आप देखेंगे कि सलमान खुलकर अपने बाप को कहेगा कि सानिया पर मैं सिर्फ घर के काम नहीं कर सकती, घर के कामों के लिए नौकर है, वो संभालेगा घर के काम आपकी डॉक्टर बहू नहीं करेगी, क्योंकि आपकी बहू डॉक्टर है जिसका ये जॉब है, उनको ये करने दो और ये जहाँ ये खुश है उनको वहाँ काम करने दो, क्योंकि ये सारी ज़िंदगी तुम्हारे अस्पताल में काम करेगी तो इनके ख्वाब कैसे पूरे होंगे। एक डॉक्टर बनने में इतना बड़ा टाइम लगता है, इतना ज़्यादा मेहनत लगता है, अब इनको अपने ख्वाब पूरा करने दो और इनकी जान छोड़ो। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि अब खुद उनको पता लगेगा शाहनवाज को कि मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि सब लोग मेरे खिलाफ हो चुके हैं, न मेरे बीवी मेरे साथ दे रही है और न मेरा बेटा मेरा साथ दे रहा है। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें और साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि मज़े के रिव्यूज़ आप डेली बेस पे देख सकें। थैंक यू सो मच। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की कहानी में अब हालात मुकम्मल तौर पर बदलते हुए नज़र आ रहे हैं। शाहनवाज जो हमेशा अपने फैसले दूसरों पर मुसल्लत करते आए थे, अब पहली बार अपने ही घर वालों की मुज़ाहिमत का सामना कर रहे हैं। प्रीति बेगम खामोश रहने के बजाय खुलकर अपनी बहू के साथ खड़ी हो जाती है। वो सानिया को इसके ख्वाब पूरा करने की इजाज़त देती है, जबकि मिन्हा को भी अपनी ज़िंदगी का रास्ता खुद मुंतखब करने की आज़ादी दे देती है। मिन्हा अब किसी भी किस्म के समझौते के मोड़ में नहीं, वो शाहनवाज को साफ अल्फाज में बता देती है कि अगर इसके शराइत कबूल ना की तो वो इस रिश्ते को मजीद नहीं निभाएगी। शाहनवाज पहले तो इसे धमकाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें एहसास होता है कि मिन्हा वाकई अपने फैसला पर कायम है और डॉक्टर अंबर को संभालना भी इनके लिए आसान नहीं होगा, तो वो मजबूरन नरम पड़ जाते हैं। ये लम्हा शाहनवाज की कमज़ोरी के सबके सामने ले आता है। व्यूअर्स, आप देखेंगे कि दूसरी तरफ सानिया भी अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करने का फैसला कर लेती है और सलमान को बताती है कि अब वो डॉक्टर रुबीना के हस्पताल में काम करेगी ताकि अपनी सलाहियतों को बेहतर बना सके। सलमान न सिर्फ इस फैसले की हिमायत करता है बल्कि वादा भी करता है कि हर कदम पर इसके साथ देगा। दोनों की ये मजबूती इनके रिश्ते को पहले से ज़्यादा मजबूत बना देती है। इधर शाहनवाज एक बार फिर सलमान को अपने हक में इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। वो इसे यूके की नौकरी का लालच देकर सानिया को रोकने का कहते हैं, लेकिन इस बार सलमान इनकी हर बात मानने के बजाय हकीकत इनका सामने रख देता है। वो कहते हैं अगर आपने एक डॉक्टर बहू को घर का हिस्सा बना है तो भी इसके ख्वाब और इसका कीरे भी कबूल करना होगा। सलमान के ये दो टोक जवाब शाहनवाज के लिए बड़ा दचका साबित होता है, क्योंकि अब घर के अफराद एक एक करके इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना शुरू कर चुके हैं और यही बगावत आने वाले केस में शाहनवाज के लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा करने वाली है। आप देखेंगे कि सलमान खुलकर अपने बाप को कहेगा कि सानिया पर मैं सिर्फ घर के काम नहीं कर सकती, घर के कामों के लिए नौकर है, वो संभालेगा घर के काम
آپ کی ڈاکٹر بہو نہیں کرے گی، کیونکہ آپ کی بہو ڈاکٹر ہے جس کا یہ جاب ہے، ان کو یہ کرنے دو، اور یہ جہاں یہ خوش ہے ان کو وہاں کام کرنے دو، کیونکہ یہ ساری زندگی تمہارے اسپتال میں کام کرے گی تو ان کے خواب کیسے پورے ہوں گے؟ ایک ڈاکٹر بننے میں اتنا بڑا ٹائم لگتا ہے، اتنا زیادہ محنت لگتا ہے، اب ان کو اپنے خواب پورا کرنے دو اور ان کی جان چھوڑو۔ ویورز آپ دیکھیں گے کہ اب خود ان کو پتہ لگے گا شاہنواز کو کہ میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ سب لوگ میرے خلاف ہو چکے ہیں، نہ میرے بیوی میرے ساتھ دے رہی ہے اور نہ میرا بیٹا میرا ساتھ دے رہا ہے۔ تو ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کرے، اور ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنے کے لیے سبسکرائب کرے تاکہ